हेलो। आप हेलो। हेलो। हाँ हेलो। हो रही बात? कहाँ है? कौन है? जी नदीम भाई। जी हेलो। अस्सलाम हेलो। वालेकुम वरहमतुल्लाह। जी खैरियत से हैं? जी का शुक्र है, आप सुनाएं। बस अल्लाह उसके रसूल का करम है। क्या नाम है भाई आपका? जी क्या नाम है आपका? मोहम्मद अशफाक कासिम बोल रहा हूँ, जी लखीमपुर खीरी से। जी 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 आपका इसम जी। मुबारक क्या है? मैं मोहम्मद ताहिर रजा कादरी बोल रहा हूँ, मुरादाबाद यूपी से। अच्छा, जी ये लतीफ अलवी साहब हैं, इन्होंने कई दिन से मतलब बात कर रहे थे। तो मतलब इनका मामला है मुज़ब्ज़बीन बैन ज़ालिक ला इलाहा इल्लल्लाह व ला इलाहा इल्लल्लाह, मतलब ये अकायद पढ़ते हैं, समझते हैं अपने हिसाब से, जी लेकिन जिस एतबार से समझना चाहिए कुरान और हदीस को उस तरह से नहीं समझ पा रहे हैं, और दो बातों में इधर उधर मतलब डिस्कशन नहीं ले पा रहे हैं कि हम किस जानिब जाएं और कौन सा अकीदा हम अपनाएं। तो किन इसीलिए बातों शायद पर? इन्होंने आपको लाइन पे लिया है किन कि बातों बात पर? और समझाई जाए। हाँ किन बातों पर? जी किन बातों पर? मतलब बहुत सारे अकायद हैं, जैसे हाजिर नाजिर है, इल्म गैब है, इस तरह के बहुत सारे अकायद हैं जो इनको मतलब कुछ समझ में आते हैं। जो तो जैसा इल्म गैब पर आपका मौक़िफ़ क्या है? इल्म गैब पे हमारा मौक़िफ़ यही है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जितने उलूम और जिस कदर अल्लाह रब्बुल आलमीन अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए ज़रूरी जाने, वो सब के सब अता फरमाए। और इतने उलूम अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने, जितना किसी नबी, किसी वली, किसी भी इंसान, किसी भी मतलब मखलूक में किसी को इतना इल्म नहीं दिया जितना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने। तो फिर इसका इनमें क्या इख्तिलाफ है? इनका क्या इख्तिलाफ है इस पे? मतलब यही नहीं समझ पा रहे हैं कि वो कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, मतलब आपका क्या इसमें नजरिया? में अपने इस मौके में सही हूँ, अगर सही हूँ तो नदीम भाई को बताया जाए। सुनिए मेरा मौक़िफ़ ये है जी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म अता किया। जी अल्लाह का जो इल्म है कौन सा? वो लामहदूद है। जाती या अताई? अरे मैं बताता रहा हूँ, क्या कहा मैंने अभी? अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म क्या किया? अता किया। तो कौन सा गैब? गए की भी दो किस्में हैं, नदीम भाई को नहीं पता है, आप बता देंगे तो हो सकता है। आप बता दें कौन कौन सी किस्में हैं? तो हम तो मानते ही नहीं ना, तो हम क्या बताएं? क्या नहीं मानते? आपने फरमाया तो आप फरमा दीजिए, नदीम भाई को आसानी रहेगी समझने। नहीं, आप क्या नहीं मानते? आप क्या नहीं मानते? मैंने जो बता दिया उसके अलावा मैं, आप तो साफ साफ मैंने बताया कि नहीं, जो मैं बता रहा हूँ मुझे तो बताने देते, अपना मेरा मौक़िफ़ तो बताने देते, तब आप बीच में बोलते। आपका मैंने सुना तो मैं तो नहीं बोला आपके बीच में। नहीं तो नदीम भाई की आसानी के लिए मैंने अब नदीम भाई को शामिल क्यों कर रहा हूँ? मुझसे बात कर रहा हूँ ना आप। मुझे बोलने दो, मुझे मेरा अकीदा बता। अरे मेरा मौक़िफ़ बताने दो भाई हाशमी साहब, मुझे मेरा मौक़िफ़ बताने दो। वही तो मैं पूछ रहा हूँ कि नदीम भाई को आसानी हो ऐसा। नदीम भाई लाइन पे सुन तो रहे हैं, अब आप मुझसे बात कर रहे हैं ना, मुझझसे मुखातिब। आप मेरा मौक़िफ़ तो पूछिए पहले। नहीं रहे ना, अगर अरे आप तो समझ रहे हो नहीं, आप मुझे बताना ना। आप सुन तो लो, मेरा मौक़िफ़ तो सुन लो पहले। बता रहा हूँ तो आप बताइए ना। हाँ मेरा मौक़िफ़ सुन लो पहले, अब उसके बाद में बोलना। फिर मेरा मौक़िफ़ ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गैब का इल्म अता किया। अल्लाह ताला का जो इल्म है वो लामहदूद है, लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो है, जो अल्लाह ताला ने इल्म अता किया गैब का, वो महदूद है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म गैब ऐसे है जैसे अल्लाह का सात समंदर, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म जैसे उस समंदर से चिड़िया एक चोंच में पानी का कतरा ले ले, इतना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मखलूक का इल्म ऐसे जैसे नबी का इल्म समंदर, और मखलूक का इल्म ऐसे जैसे पानी का कतरा। अब और अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का जो इल्म है, जो अल्लाह के पास है, वो उसका अपना खुद का जाती है, और अल्लाह ने जो अपने महबूब को दिया है वो अताई है, यानी अता किया। अब ये बात बताइए कि आपका इस पर क्या मौक़िफ़ है, और जो ऐसा माने तो उस पर आपका
کیا حکم لگے گا؟ اگر کوئی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم مانتا ہے اور آپ انکار کر رہے تھے، ابھی مجھے بولنے نہیں دیتے تھے آپ، تو جو عطائی علم غیب ماننا ہے نبی کو، اس پر حکم لگائیے آپ، اس پر کیا حکم لگے گا؟ اب بولیے آپ۔ دیکھیں نہیں، آپ ابھی تو کہہ رہے تھے کہ علم غیب، اور اس کے ہاں بعد آپ نے فرمایا کہ علم غیب عطائی، تو آپ ہاں ایک کلیئر کریں، ایک بات ارے کلیئر کریں کہ علم غیب عطائی یا علم غیب، ایک بات کلیئر کر دیں تاکہ سمجھ میں آئے مسئلہ۔ میں قاسمی صاحب آپ یہ بتائیے، آپ کھانا کھاتے ہیں کچھ اور کھاتے ہیں؟ میں جو پوچھ رہا ہوں وہ بتائیں، آپ کھانے کی بات کیوں ارے کر رہے میں ہیں؟ بتا کھانے تو رہا کی ہوں آپ سے، آپ کی سمجھ بات نہیں آ رہی۔ میں نے یہ کہا اللہ رب العزت کا جو ہے وہ خود کا اپنا ذاتی ہے، لیکن اللہ نے اپنے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم عطا کیا، غیب کا۔ اب آپ کون مجھے سا بتائیے کہ غیب عطائی؟ اب یہ بتائیے آپ کا اعتراض جو ہے آپ ہائپر حکم کیوں پر ہو رہے ہے؟ ہیں؟ ارے سنیے تو، حکم پر ہے۔ کول ڈاؤن، سنیے ذرا کول بات تو ڈاؤن سنیے، ذرا بات سنیے۔ جی، آپ کا اعتراض کس بات پر ہے؟ میں یہی تو پوچھ رہا ہوں بار بار، آپ ابھی تک میرا اعتراض ہی نہیں سنا۔ میں کہہ رہا ہوں کہ کون سا غیب، علم غیب عطائی یا علم غیب، کون سا غیب؟ یہی تو آپ بتا میں نہیں کہہ رہے۔ رہا ہوں کہ تم سمجھ نہیں پا رہے، تم کتنے عجیب آدمی ہو۔ میں جب بار بار کہہ رہا ہوں کہ علم غیب عطائی یعنی عطا کیا اللہ تعالیٰ نے، غیب کا علم عطا کیا۔ علم غیب عطائی، علم غیب ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو اب جو علم غیب عطائی مانے، میں یہ تو پوچھ رہا ہوں آپ سے کہ اس پر حکم تو لگاؤ، حکم کیا لگے گا اس پر؟ جو آپ یہ مان لیے کہ علم غیب عطائی ہوتا نہیں ہے، لطمت الغیب میرے پاس نہیں ہے۔ نہیں، میں نہیں ماننا اس بات کو، میں تو مانتا ہوں کہ اللہ رب العزت نے مخلوق میں جسے بھی جو کیا ہے وہ عطا کیا ہے، میں تو اس بات کو قائل ہوں، میرا موقف ہے یہ۔ لیکن آپ یہ بتائیے جب علم غیب عطائی نہیں ہوتا ہے تو جو علم غیب عطائی مانتا ہے تو اس پر حکم کیا لگے گا؟ لطمت الغیب میں لکھا ہوا ہے آپ کے ابھی حوالے مت دیجیے آپ، ابھی آپ حوالہ مت دیجیے، نہیں تو حوالہ بعد میں دیں۔ اب پہلے حوالہ بعد میں دیں، آپ حوالہ بعد میں دیں، پہلے مولانا میری بات سنیے آپ۔ پہلے آپ یہ بتائیے کہ جو علم غیب مانتا ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اور عطائی علم غیب مانتا ہے، اس پر حکم لگائیے، حکم کیا لگے گا؟ جی، اگر کوئی شخص اللہ رب العالمین کے حبیب سرور کائنات فخر موجودہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے علم غیب مانے تو قرآن کریم کی بہت ساری آیات کا جھٹلانا اور رد لازم آئے گا، اور احادیث نبویہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مخالفت لازم آئے گی، اور فقہ حنفیہ کی بھی مخالفت آئے گی جنہوں نے اس بارے میں وضاحت کی ہے۔ میں سب سے پہلے قرآن پاک سے شروعات کروں گا۔ قرآن پاک کی سورہ نمل ہے 65 آیت نمبر ہے، اس میں اللہ رب العالمین فرماتے ہیں قُلْ لَا يَعْلَمُ مَنْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ الْغَيْبَ إِلَّا اللَّهُ۔ اس کے تحت تفسیر کبیر جو امام راضی علیہ الرحمہ فرماتے ہیں اعلم انہ تعالی لما بین انہ المختص بالقدر پہلے اس کا ترجمہ تو کرو، پہلے اس کا ترجمہ تو کرو، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ آپ ایک دم اس پہ جا رہے ہو تفسیر پہ، پہلے اس کا ترجمہ کرو، اس کا ترجمہ کیا ہے؟ کہہ دیجئے کوئی نہیں جانتا ہے من کی سمجھ جو آسمانوں میں ہے اور جو زمینوں میں ہے، ہاں سوائے اللہ کے، یعنی جو اللہ رب العالمین فرمایا قل لا يعلم من في السماوات والغیب من في السماوات والارض غیب الا اللہ، یعنی زمینوں میں جو بھی ہے، جو آسمانوں میں ہے، ان کا کوئی نہیں جانتا، اللہ کے سوائے غیب کوئی نہیں جانتا ہے، ٹھیک ہے۔ ان اللہ هو الذی یعلم الغیب وحدہ، اللہ وہ ہے جو صرف اور صرف کیا کرتا ہے؟ غیب جانتا ہے، وہ اکیلا ہے، تنہا ہے۔ انما یعلم الغیب الا اللہ، بے شک غیب جانتا ہے اللہ، یعنی اللہ کے سوا کوئی غیب نہیں جانتا ہے۔ تفسیر روح المعانی ہے، ٹھیک ہے۔ تفسیر بحر محیط میں ہے وبالجملۃ علم الغیب بلا واسطۃ کلا وبعضا مخصوصا باللہ، یعنی کل ہو یا بعض ہو، جیسے آپ نے کہا کہ علم غیب عطائی یا کلی غیبی کی بھی اس میں اقسام ہے، تو کل ہو یا بعض ہو، یہ مخصوص باللہ ہے، یعنی مطلب عطائی۔ ارے میری بات تو سنیے، آپ قرآن کی آیت بھی پڑھے جا رہے ہو، تفسیر پڑھے جا رہے ہو، میں جو سوال کر رہا ہوں اس کا جواب تو آپ دے نہیں رہے۔ کیا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا غیب کا علم عطائی مانے، اس پر حکم کیا لگے گا؟ قرآن کی آیت تو میں ہی پڑھ دوں گا۔ تو قرآن تو وہی تو میں نے بتایا، اس پہ حکم لگتا ہے۔ قرآن کی بہت ساری آیات کا انکار، تو قرآن کا انکار کرنے والا کہاں جائے گا؟ تو گمراہ ہے، وہ فاسق ہے، کافر ہے بھائی وہ۔ اچھا میں تو بتا کافر ہے نا وہ؟ چلیے ٹھیک ہے، اب مجھے آپ جو ہے میرا جو دعویٰ تھا وہ آپ نے سن لیا، آپ نے حکم لگا دیا کہ جو ایسا علم غیب مانے وہ کافر ہے۔ سن لو، شروع کریں۔ چلو 11:36 ہو رہا ہے، چلو جی 11:36 ہو رہا ہے۔ تو آپ جو ہے پہلے مجھے حوالہ بھیجیں، جو حوالے پہ آپ نے مجھے روکا ہے۔ میں نے آپ کو آل عمران سورہ نمبر 179 پڑھ کے سنائی، اس پہ آپ نے مجھے روک دیا۔ آپ نے کہا اعلیٰ حضرت نے تمہارے ایسے لکھا ہے، آپ وہ مجھے حوالہ بھیجیں، حوالہ بھیجیں۔ چلو 2 منٹ آپ پورا کر لیجئے۔
चलो मैं कर लिया मैंने 2 मिनट, आप मुझे हवाला भेज दो, 2 मिनट हो जाएंगे मेरे पूरे। तो फिर मैं 2 मिनट बोलूंगा ना, पहले हवाला भेजोगे, बोलोगे बाद में? हवाला हम पढ़ के भेजेंगे, हम तुम्हारे नौकर ना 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 ना, पहले मेरे पास भेजोगे, उसके बाद में पढ़ोगे। ना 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 तो तुम जाओ अपना काम करो, तुम्हारे बस की बात नहीं है। अगर तुम्हारा कोई बड़ा हो ना तो उसे लाना मेरे सामने, तुम्हारे बस की बात नहीं जो बात कर लो तुम झूठ बोल सकते हो सिर्फ, किया है तुम झूठ बोल सकते हो सिर्फ। बात ऐसे नहीं होती है, बात ऐसे होती है कि किसी भी दावा करने के लिए जब दावा आदमी करता है तो उस पर दलील देनी पड़ती है। आपको दलील देनी होगी पहले। अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो आप खुद तहकीक कर लो ना। तुम्हारे तो खुद अकाबिर झूठ बोल रहे हैं, तुम क्या चीज हो? तुम्हारा इत्मीनान किसका किया जाए? तुम्हारा तो कोई भी इत्मीनान नहीं, तुम्हारे अकाबिर झूठ बोलते चले आए। तुम्हारा तो धर्म जो टिका हुआ, तुम्हारी जो बुनियाद है इसकी झूठ पे टिकी हुई है, तो तुम्हारा क्या इत्मीनान किया जाए? तुम इतना झूठ बोल रहे हो। अभी तुम आला हजरत फाजिल बरेलवी पर इल्जाम लगा रहे हो कि उन्होंने ऐसे लिखा, मैं तुमसे कह रहा हूँ हवाला दो, तुम हवाला देने तैयार नहीं है। तुमने ये इल्जाम लगाया, साहब तुम्हारे पास किताब नहीं है। अब मैं किताबें पढ़नी शुरू करी मैंने तो तुम्हारे पेट्रोल लग गया। तुम्हारे पास है किताबें सब, अब जो मैं किताबें पढ़ूंगा तुम्हारे पास होंगी सारी किताबें, वो काश्मी साहब धज्जियां उड़ा के रख दूंगा। तुम जानते हो मुझे मैं कौन हूं? तुम भी जानते नहीं उसी तरीके से। तुम मुझे पहले हवाला भेजो, उसके बाद में बात करना। कहां गए काश्मी साहब? मैं अपनी बारी का इंतजार कर रहा हूँ। चलो मेरे 2 मिनट हो गए, आप मुझे हवाला भेज दो और पढ़ो उसके बाद में। नदीम भाई जब बोलेंगे कि 2 मिनट हो गए तब मैं बोलूंगा, वैसे थोड़ी बोल। अरे मैं इजाजत देता रहा हूँ आपको। नहीं आप पहले हवाला भेजो मेरे पास। पहले आप बोलिए, उन्होंने कह दिया, बोलिए। नदीम भाई पहले इनसे हवाला लूंगा मैं, पहले हवाला दो मुझे। हाँ हवाला दिया। अल्हम्दुलिल्लाह व कफ़ा व सलामुन अला इबादिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामीन इज़ाम, ये मेरे सामने ताहिर रज़ा मुरादाबादी हैं। इन्होंने कहा कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए इल्म गैब अताई साबित है। मैंने कई हवाले एक पढ़े और इन्होंने ये दरियाफ्त किया था कि आप ये बताएं कि जो इल्म गैब अल्लाह के नबी के लिए माने वो क्या है, उसका हुक्म क्या है। तो मैंने उलमा हनफिया का सरीही तौर पे एक फतवा जिक्र किया था, तो उसमें सराहत इस बात की थी कि उलमा हनफिया ने कहा कि जो इल्म गैब का अकीदा रखे तो वो कुरान पाक की इस आयत का मुखालिफ है। कुल ला यअलम मन फी समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह, सूरह शरह फ़िक़्ह अकबर के सफ़ा 151 कदीमी में है कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए अकीदा रखे तो वो अकीदा कुरान की इस आयत यानी कुल ला यअलम मन फी समावाति वल अर्दिल गैब इल्लल्लाह के मुखालिफ है, जो कि कुफ्र है। उसके बाद एक इसी आयत पे जिनको हम भी मानते हैं, अल्लामा मौलाना अब्दुल हई लखनवी रहमतुल्लाह अलैह अपने फतावा मजमुआ फतावा अब्दुल हई में लिखते हैं, जिल्द 1 सफ़ा नंबर 46 में वो नकल करते हैं सैयदा आयशा सिद्दीक़ा ताहिरा मुताहिरा रज़ियल्लाहु अन्हा का एक कौल है, हदीस है, मन हद्दसका अन्नहु यअलमुल गैब फ़क़द कज़ब व हुवा यक़ूलु ला यअलमुल गैब इल्लल्लाह। ये सही बुखारी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 1098 में है कि जो इस बात को बयान करे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब जानते थे तो उसने झूठ गढ़ा। चूंकि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे जो ये कहे कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गैब जानते थे तो वो झूठा है, और अल्लाह के अलावा कोई झूठ नहीं बोल सकते, गैब नहीं जानता। यह है सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा का। इस पे भी उलमा हनफिया ने मुसामिरा मा मसायरा किताब है उसमें जिक्र किया है, ज़कर हनफिया तस्रीहम बितकफीर भी है तक़ादी अन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल-गैब लिमुआरज़ति क़ौलिही कुल ला यअलमुल गैब मन फ़िस समावाति वल अर्ज़ि गैब इल्लल्लाह। ये अल-मुसामिरा अल-मुसायरा सफ़ा नंबर 198 में। और दूसरी आयत अहत्तु बिमा लम तुहित बिही, सूरह नमल की आयत नंबर 22 है, 22 है। इसकी तफसीर में इमाम टाइम हो गया। मुअज़्ज़ज़ सामीन हज़रात, आपने सुन लिया, मेरे सामने देवबंदी मुनाज़िर हैं ये, इन्हें अभी ये भी मालूम नहीं है कि किसी भी दावा करने के लिए पहले दलील देनी पड़ती है। अभी इन्होंने 2 बातें पैदा कर दी है। एक तो इन्होंने अभी झूठ बोला मेरे आका अल हज़रत फाजिल बरेलवी पर, वो ये दलील नहीं दे पाए, नज़ारत। दूसरा इन्होंने झूठ बोल दिया फ़िक़्ह हनफी पर, कि फ़िक़्ह हनफी ने अगर किसी ने भी अताई इल्म गैब पर हुक्म लगाया होगा कि जो इल्म गैब अताई माने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, तो वो काफिर है, या कोई भी अगर हुक्म लगाया होगा तो अभी इसी में रिकॉर्डिंग में मैं अपनी शिकस्त का ऐलान कर दूंगा। नहीं तो देवबंदी मनाजिर को अभी अपनी शिकस्त का ऐलान करना पड़ेगा और वो दिखाना पड़ेगा फ़िक़्ह हनफी की कौन सी किताब में लिखा हुआ है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जो अताई इल्म गैब माने तो वो कुरान का इनकार कर रहा है या वो काफिर है। अगर नहीं दिखाया तो ऐलान करेंगे अभी देवबंदी मनाजिर, अगर नहीं ऐलान किया तो मैं फोन काट दूंगा। मैं ऐसे आदमी से, बेवकूफ आदमी से बात नहीं करता हूँ जो किसी बात की दलील न दे। अब ये कहते हैं कि जो इल्म गैब माने वो कुरान का इनकार कर रहा है और कुरान का सही मुखालिफ है। तो मैंने कुरान की आयत एक ही पढ़ी थी
سورہ آل عمران آیت نمبر 179، جس پہ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ غیب کا جاننے والا اپنے غیب پر، اے عام لوگوں، اللہ کی شان یہ نہیں کہ اے عام لوگوں تمہیں غیب کا علم دے، اللہ تعالیٰ چن لیتا ہے جسے چاہے اپنے پسندیدہ رسولوں میں سے۔ اسی طریقے سے سورہ جن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ غیب کا جاننے والا اپنے غیب پر کسی کو مسلط نہیں کرتا سوائے اپنے پسندیدہ رسولوں کے۔ تو آیتوں کے اور بھی قرآن کی مقدس کی بہت سی ایسی آیت کریمہ ہیں جو کا علم غیب پر دلالت کرتی ہیں، جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطائی علم غیب ثابت کرتی ہیں، اور ان کے گھر سے بھی میں ثابت کروں گا کہ ان کے گھر والوں نے بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطائی علم غیب مانا ہے۔ اب میرا دیوبندی مناظر سے یہ مطالبہ ہے کہ صرف مجھے فقہ حنفی کی ایک کتاب سے یہ دکھلا دیں کہ فقہ حنفی نے کون سی ایسی کتاب میں لکھا ہے کہ، چلیے ٹھیک ہے بولیے، جو میں نے مطالبہ کیا وہ پورا کریں گے۔ جی، یہ طاہر رضا مراد آبادی ہیں، انہوں نے کہا کہ جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا عقیدہ رکھے اور وہ اس کے بارے میں علماء حنفیہ نے کفر کا کہا ہو، تو میں سامعین اکرام میں یہ سب سے پہلے یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ انہی کی کتاب ہے لطمۃ الغیب۔ اب یہ کہہ رہے ہیں کہ حوالہ دیں، تو میرے ذمہ ہے حوالہ پڑھنا، نہ کہ ان کو خرید کر کے اپنے پیسوں سے ان تک حوالہ پہنچانا، چونکہ آپ جانتے ہیں کہ ان کو حوالہ دینے میں میرے خود کے پیسے لگیں گے، چونکہ ہم اس کے مکلف نہیں کہ میں طاہر رضا کو میں اپنے پیسوں کے ذریعے سے حوالہ خرید کر ان کو دوں۔ اگر یہ چاہتے ہیں حقیقت کو جاننا تو یہ خود اپنے پیسے لگا کر کے اور یہ خود اس کی تحقیق کر سکتے ہیں، مجھ سے مطالبہ نہ کریں۔ اگر یہ غریب ہیں تو یہ کہہ سکتے ہیں کہ وہ مجھے صدقہ دے دے، تو میں اپنے حوالہ ان کو تلاش کر کے اپنے پیسوں سے ان کو دے دوں گا، وہ بات تھی، ٹھیک ہے، اگر میں چاہوں تو۔ لیکن اگر میں نہ چاہوں تو کوئی بات نہیں۔ دوسری بات، انہیں کی علماء لکھتے ہیں لطمۃ الغیب کے اندر کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جو علم غیب عطائی جو کہتے ہیں، یہ رونا روتے ہیں علم غیب عطائی، تو علم غیب جو ہوتا ہے وہ عطائی، علم غیب عطائی غیب ہوتا ہی نہیں ہے، اس کو تو اطلاع علی غیب کہتے ہیں، اخبار علی الغیب کہتے ہیں۔ تو یہ بات ختم ہو گئی کہ علماء حنفیہ نے علم غیب عطائی پہ فتویٰ لگایا ہو، چونکہ علم غیب عطائی تو علم غیب ہوتا ہی نہیں ہے، تو اس پہ فتویٰ کیسا؟ فتویٰ تو اس پہ ہے کہ علم غیب یہ مانتے ہیں بار بار، ابھی کبھی کہتے ہیں علم غیب عطائی، کبھی کہتے ہیں علم غیب۔ تو علم غیب جب کہتے ہیں تو اللہ کے نبی کے لیے یہ بھی بات آئے گی کہ جو جس کو علم غیب ہوگا وہ عالم الغیب بھی ہوگا، کیونکہ وہ عدل جس کے پاس ہوگا وہ عادل بھی ہوگا، جس کے پااس انصاف ہوگا وہ منصف بھی ہوگا، اگر وہ منصف نہیں ہوگا تو اس کے پاس بس دیکھیے سامعین حضرات، اب دیوبندی مناظر جو ہیں اب اصل جہالت کو اتارا ہے، انہوں نے کچی کوری باتیں بھی کرنی شروع کر دی، یعنی میں غریب ہوں، ان سے کتاب کا حوالہ لوں گا، انہیں یہ بھی معلوم نہیں، جبکہ اب یہ کہہ رہے تھے کہ تمہارے پاس کتاب نہیں ہے، انہیں یہ معلوم نہیں کہ مناظرے کے میدان میں اتر آئے ہیں ننگے ہو کے۔ جب مناظرے کے میدان میں اترا جاتا ہے تو پورا انتظام سے آ جاتا ہے۔ یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے فتاوی محمودیہ، لیکن ملفوظات حکیم الامت، اس میں لکھ رہے ہیں ان کے اشرف علی تھانوی صاحب، ایک سلسلہ گفتگو میں فرمایا کہ آج کل کہنے کو تو علم کی ترقی ہو رہی ہے، مگر حقیقت حال میں جہل کا بازار گرم ہے، ہر شخص ابتداء اور ہر شخص مجتہد اور محقق بنا ہوا ہے، جس کو دیکھو مفسر مفتی محدث بن رہا ہے۔ کتنے بڑے ظلم کی بات ہے، اسی وجہ سے یہ حالت ہو رہی ہے کہ جہاں کسی سے ذرا سی کوئی بات خلاف نفس ہوئی اور کفر کا فتویٰ لگا دیا۔ کتنی سخت بات ہے۔ ایک شخص نے مجھ سے پوچھا تھا کہ ایک شخص حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب کا قائل ہے، اس کے متعلق کیا حکم ہے؟ میں نے کہا کہ جو شخص علم بلا واسطہ کا قائل ہے وہ تو کافر ہے، اور جو علم بواسطہ کا قائل ہو یعنی عطا اللہ کی عطا کے واسطے کا، وہ کافر نہیں۔ یہ ان کا اشرف علی تھانوی کہہ رہے ہیں صاحب۔ دوسری کتاب ہے میرے ہاتھ میں حفظ الایمان، اس کا صفحہ نمبر ہے 15، اس پر لکھتے ہیں کسی نے پوچھا کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو علم غیب ہے، عطا کیا ہوا ہے؟ تو وہ اشرف علی تھانوی صاحب جواب دے رہے ہیں کہ آپ کی ذات مقدسہ پر علم غیب کا حکم کیا جانا اگر بقول زید صحیح ہے تو دریافت طلب امر یہ ہے کہ اس غیب سے مراد کل غیب ہے یا بعض، اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے، اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے، اگر بعض علوم غیبیہ مراد ہے تو اس میں حضور کی ہی کیا تخصیص ہے، حضور کی کیا خاصیت ہے؟ ایسا علم غیب تو جانور کو، پاگل کو، مجنون کو سب کو حاصل ہے، معاذ اللہ ثم معاذ اللہ۔ یعنی جانور کو، پاگل کو، سب کو اشرف علی تھانوی ماننا ہے کہ بعض علوم غیب سب کو حاصل ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ کہنا ہے کہ علم غیب حاصل نہیں ہے۔ اب جو علم غیب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو عطائی ماننا ہے تو ان کے فتوے سے کافر ہوگا، اشرف علی تھانوی ان کے فتوے سے جو ہے کافر ہو گئے۔ اب فقہ احناف کی ایک بھی فتویٰ مجھے نہیں دکھایا انہوں نے ابھی تک، اور یہ دکھانا پڑے گا انہیں، مجھے دکھا دیں، ٹھیک ہے۔ جی، یہ میرے فریق مخالف طاہر رضا بریلوی مراد آبادی ہیں، انہوں نے یہ بار بار اس بات کی وضاحت کی ہے، چونکہ میں نے بھی ان سے مطالبہ کیا کہ بھئی جیسے میں قرآن کی آیت پڑھ رہا ہوں اسی طرح
جیسا احمد رضا صاحب نے ان کو کہا کہ ہمارے لیے جو قول مجتہد ہے تو ہم قول مجتہد ہی لے سکتے ہیں، نہ کہ قرآن و حدیث سے اجماع امت. تو میں ان سے بار بار کہوں گا کہ اپنے احمد رضا کو مت چھوڑیں، چونکہ استوار المہندیہ میں لکھا ہوا ہے کہ جو اعلیٰ حضرت کے مخالف ہوتا ہے وہ اس کا ایمان، اس کو ہم کافر سمجھتے ہیں، اس کا ایمان ہم نہیں سمجھتے، چونکہ جو اعلیٰ حضرت وہ استوار المہندیہ کے میں لکھا ہوا ہے، مولوی کی کتاب ہے کہ جو اعلیٰ حضرت کا مخالف ہو وہ اس کو ہم کافر جانتے ہیں. اب یہ احمد رضا کی کتاب کی بات کو مانتے ہی نہیں ہے، چونکہ بار بار قرآن کہیں، کسی کی کتاب پڑھنا، کسی کی اعلیٰ حضرت کہہ رہے ہیں کہ قول پیش کرو، قول مجتہد ہمارے لیے ہے، اور یہ پڑھے جا رہے ہیں قرآن پاک کی آیتیں، وہ پڑھے جا رہے ہیں دوسروں کی کتابیں. تو اعلیٰ حضرت کی مخالفت کی، اس لیے اعلیٰ حضرت کا فتویٰ ان کے اوپر جا کر کے چپکا. اب آتے ہیں ہم اصل مدعے کی طرف. چونکہ میں نے کہا کہ قرآن میں اللہ رب العالمین نے کیا ایسا کہا کہ اے محبوب یا اے نبی تم کو میں نے غیب کا علم دیا یا تم غیب جانتے ہو. اگر میں کہتا ہوں کہ جیسے میں ثابت کر رہا ہوں صلی اللہ علیہ وسلم، جیسا کہ حضرت سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ من حدثک انہ یعلم الغیب، جو یہ شخص کہ نبی علم غیب جانتے تھے، فقد کذب، وہ جھوٹا ہے، وہ کذاب ہے. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے کہ من حدثک انہ یعلم الغیب، کہ جو کہے کہ اللہ کے نبی علم غیب، اس نے جھوٹ بولا، وہ کذاب ہے، کیونکہ اللہ کے نبی علم غیب نہیں جانتے. اور اشفاق بھائی ہو گیا. معاذ اللہ سما معاذ اللہ. 46 ندیم بھائی 48 ہو گیا بھائی، 11:48. ندیم بھائی جی میں ایسے بات نہیں کروں گا ان سے جب تک یہ کوئی بھی مجھے حوالہ نہیں لیں گے، کیونکہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، ہر کتاب پر یہ جھوٹ بول رہے ہیں. کوئی بھی میری کتابوں میں ایسا لکھا ہوا نہیں جیسے یہ جھوٹ بول رہے ہیں. اور میں نے تمہیں حوالہ بھیج دیا، جو ابھی میں نے کتاب پڑھی میں نے تمہارے پاس حوالہ بھیج دیا، دیکھو بھیج دو انہیں. ندیم بھائی میں تمہارے پاس حوالہ بھیج دیا. ایسے بات نہیں ہوتی ہے، ایسے بات نہیں ہوتی. میں نے جو بھی پڑھا میں نے حوالہ دے دیا آپ کو، حوالہ بھیجیں گے. مجھے یہ جھوٹ بول رہے ہیں، کوئی بھی میری کتاب میں ایسا لکھا ہوا نہیں ہے. ہم تو علم غیب کے قائل ہیں. ارے میرے آقا حضرت فاضل بریلوی نے جو ان کے مولانا اشرف علی تھانوی پر فتویٰ لگایا، وہ کس بات پہ لگایا؟ انہوں نے علم غیب جانور پاگل کو مانا نبی کو چھوڑ کے، اس بات پر فتویٰ لگا. ہم تو قائل ہیں اس بات کے. تو اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی نے ایسا لکھ دیا کتاب میں، وہی کتابوں پہ جھوٹ بول رہے ہیں. ایسا نہیں ہوتی بات. یہ جو کتاب پہ بھی پڑھیں گے پہلے میرے پاس بھیجیں گے، جیسے میں بھیجوں گا، میں پڑھوں گا تو میں ان کے پاس بھیجوں گا. اپنے پیسے سے کیوں بھیجوں؟ ارے میں تو کیوں آئے ہو مناظرہ کرنے کے لیے؟ پھر میں نے اپنے پیسے بھیجی گئی، میں نے تمہارے پاس بھیج تو دیے. تو تمہارے بس کی بات نہیں ہے، پہلے کتابیں خریدو اس کے بعد میں مناظرے میں آنا. پھر تمہارے بس کی بات نہیں ہے. کتابیں میں دوں؟ میں تمہارا جو پڑھوں گا نا وہ دوں گا میں تمہیں حوالہ. کیوں آئے ہو پھر؟ جھوٹ بول رہے ہیں یہ. ارے جھوٹ بول رہے ہیں یہ جھوٹ بول رہے ہیں، جھوٹ بول رہے ہیں. یہ کچھ بھی نہیں پڑھا انہوں نے. ہاں یہ جھوٹ بولنے کے لیے آ گئے. ارے میں جو پڑھوں گا وہ حوالہ دوں گا، اور میں قرآن سے بھی ثابت کروں گا، حدیث سے بھی ثابت کروں گا، تمہارے گھر سے بھی ثابت کروں گا. کس کی کتاب ہے؟ ہماری ہے. کس کی کتاب ہے؟ ہماری ہے. تو تم اپنی کتاب میں دیکھو نا، جھانک کے کبھی. تو تم دیکھو اپنی فتاوی محمودیہ میں لوگ پڑھتا ہوں، دیکھو. یا مانو انہیں کہو کافر ہے، پھر یہ ماننا ہے دلیل تھوڑی مانگ رہا. تمہیں مانگنا تو مانو نا، حکم لگاؤ پھر پہ کافی نہیں ہے تو پھر حکم لگاؤ کافی نہیں ہے. تو تم حکم لگاؤ. میں یوں مانگ رہا ہوں کہ ہم تو علم غیب کے قائل ہیں نا، تم جھوٹ بول رہے ہو. تم حکم لگاؤ پھر پہ کافی نہیں ہے، یہ علم غیب ماننا ہے. تو میں نے اشرف علی تھانوی کا سنو، اچھا سنو ندیم بھائی، سنو ایک منٹ سنو. ابھی انہوں نے یہ کہا کہ جو علم غیب مانے وہ کافر ہے، کہا تھا جی. ہاں تو اب حکم لگاؤ اشرف علی تھانوی پہ. کیا اشرف علی تھانوی کافر ہے؟ علم غیب ماننا ہے. نہ اب بھاگو مت، ابھی بھاگو. ابھی تم نے کتابیں پڑھی میری، میرے اکابر کتابیں پڑھی ہیں تم نے. ابھی تم نے میرے اکابر کتابیں پڑھی ہیں. اب تم اس پہ اشرف علی تھانوی پہ حکم لگاؤ کہ یہ کافر ہے. جب آگے بڑھوں گا میں. اب بات جب آگے بڑھے گی جب کیا میں نے تمہارے گھر کی کتاب پیش کی ہے، میں نے کتاب کا حوالہ بھیج دیا. ندیم بھائی حوالہ بھیج دو انہیں. ندیم بھائی حوالہ بھیجو. بھیج دیا. اب حکم لگاؤ ان پہ، حکم لگاؤ. یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے فتاوی محمودیہ، دوسری کتاب، ان پہ حکم لگاؤ. ان لکھنے والے ہیں ان کے محمود شیخ الحدیث حضرت مولانا سلیم اللہ خان. اے جاہل صاحب بھاؤ گے نہیں. ابھی تم نے میرے اکابر کی کتابیں پڑھی ہیں. قرآن کی میں آیتیں پڑھ چکا ہوں، میں قرآن کی آیتیں پڑھ چکا ہوں. تم جھوٹ بول رہے ہو جب میں تم سے کہہ رہا ہوں حوالہ دو، تم اس پہ جھوٹ بول رہے ہو. صاحب وہ 4 دلیلیں جو ہیں وہ مجتہد کے لیے ہیں، 4 دلیلیں مجتہد کے لیے ہیں. اب میں کہہ رہا ہوں اس کا حوالہ مجھے دو، تم حوالہ نہیں دے رہے مجھے. ارے تو مجھے حوالہ تو دو. اب میں دیکھو یہ پڑھ رہا ہوں، دیکھو اشفاق بھائی، وہی ندیم بھائی سنو. اس میں لکھتے ہیں یہ انبیاء کرام کو اللہ تبارک و تعالیٰ کبھی کبھی بعض اشیاء مغیبہ کا علم وحی کے ذریعے سے عطا فرما دیتے ہیں، مگر وہ جزئی ہے کلی نہیں. سمجھے نہیں؟ فتاوی محمودیہ
दूसरी जगह इसी में तुमने अभी किताबें जो पढ़ी मेरे अकाबिरों की, तुम तो कुरान से मुझसे बात की, यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी गैब का इल्म अता नहीं हुआ, ये भी गलत है और खिलाफ नुसूस है। कुरान नहीं पढ़ने दे रहे हो यार। अरे ये कह रहे हैं नदीम भाई कह रहे हैं, ये फतावा महमूदिया में कह रहे हैं, यानी ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किसी गैब का इल्म अता नहीं हुआ, ये भी गलत है और खिलाफ नुसूस है। क्या कह रहे हैं? खिलाफ नुसूस है। देखो बोलने बीच में, अब बीच में बोलने लगे, बीच में बोलने लगे, अभी ये बीच में बोलने लगे अभी ये। इमाम अबू हनीफा ने कहीं लिखा है, बताओ क्या? रज़ा साहब कह रहे हैं कि ये कह रहे हैं, ये किताब है मेरे हाथ में, इरशादुल मुफ्तीन, इसमें लिख रहे हैं हमारे सरकार हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने सबसे ज्यादा इल्म गैब अता इनायत फरमाया है, लेकिन बाय हमें तमाम इल्म गैब इनायत नहीं किया गया है। यानी ये अकीदा हमारा है। ये सब इनके अकाबिर, इनके फतवे से नदीम भाई काफिर हुए कि नहीं हुए? काफिर हुए कि नहीं हुए? बिल्कुल। हाँ, ये मेरे हाथ में किताब है, किताबुन नवाजिल, इसमें लिख रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं कि जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बहुत सी गैब की बातों का इल्म अता किया गया है। ये भी काफिर हो गए। ये मेरे हाथ में किताब है मुहाज़रात इल्मिया पर मौजूद रज़ा खानियत तारुफ, इसमें लिख रहे हैं ये, हाँ फिल जुमला इल्म अव्वलीन व आखिरीन का आपको अता होना सही दलाइल से साबित है। बोलने दो ना, काफिर हो गए। जो और हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी के लिए बाद उलूम गैबिया का अता होना मुसल्लम हकीकत है और कोई मुसलमान इसका मुनकिर नहीं, ये भी काफिर हो गए। काफिर कितने काफिर करोगे अपने तुम? अब ये हवाले भेजू तो आपके पास सब में नदीम भाई, भेजू हवाले? मैं देख लूंगा अपने पास किताब में। कौन सी किताब? अभी देखो हुक्म लगाओ अभी इन पे, काफिर ही है। अभी हुक्म लगाओ के काफिर नहीं, इल्म मानना है। हुक्म लगाओ, तुम्हारे पास तो है, तुम्हारी किताब है, लगाओ हुक्म लगाओ है। तो तुमसे हवाला नहीं मांग रहा हूँ, मैं अपनी किताब में देख लूंगा, खुद ही तुम्हारी तरह। सफा नंबर 485, किताब का नाम फतावा महमूदिया। ये इमाम अबू हनीफा फरमा रहे हैं। तुम्हारे अकाबिर शेखुल हदीस हजरत मौलाना सलीमुल्लाह खान है, हमारे अकाबिर को मानते हो? अबे कितने बड़े अजलुल कायनात हो, क्या तुम मदरसे में पढ़ रहे हो, गोबर खाते हो, रोटी खाते हो? अभी तुमने मेरे अकाबिर की किताब पेश की, तो मेरे अकाबिर की किताब क्यों पेश कर रहे हो तुम? जब तुम अकाबिर पर क्यों आ गए एकदम, फिर हुजूर आला हज़रत फाजिल बरेलवी पर आ गए तुम झूठ बोलने के लिए कि हाँ तुम्हारे अहमद रज़ा ऐसे कह रहे हैं वैसे कह रहे हैं। तुम्हारी हिम्मत है तो तुम देख लो ना अपने अहमद रज़ा क्या की किताब। तुम हिम्मत क्यों, इनका हुक्म क्यों नहीं लगा रहे? अब तुम्हारी जबान पर लगाम क्यों लग गई, लकवा गिर गया जबान पर? तुमने पहले ये कहा था कि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अताई इल्म गैब माने वो काफिर है, अब हुक्म लगाओ इन पे। ये सब काफिर हो गए तुम्हारे फतवे से, बोले जल्दी। और ये तुम्हारे इमदादुल मुश्ताक वाले भी काफिर हो गए, ये भी मानना है कि लिखा हुआ है। अरे फिर वही, अरे हवाला दो ना, ऐसे थोड़ी होता है। किसी भी दावे को दावा करने के लिए दलील देनी पड़ती है। झूठे साहब तुम राह फरार इख्तियार कर सकते हो सिर्फ झूठ बोल के, तुम्हारे पास दावे हैं झूठे, दलीलें कुछ नहीं है। हवाला लो, मुझसे कहो हवाला लो, दो हवाला। किताब का नाम है, अरे वही स्कैन भेजो। क्यों, तुम्हारे बाप के नौकर है, पैसा वही बदकलामी करना है नदीम भाई। नदीम भाई हो गया इनका काम, की बात नहीं हो गया काम इनका। काटो इनका फोन, चलो काटो, इनका काम हो गया, इनके बस की बात नहीं है, इनके बस की बात नहीं है। जाओ काम करो अपने, जाओ किसी बड़े उल्लू मगा लाना अपने, तुम्हारे बस की बात नहीं। जाओ सामान्य हज़ार देख लिया आपने सुन लिया, देखो इनका काम हो गया, ये बदकलामी करने लगे, इनके बस की बात नहीं जो बात कर रही है। यानी कभी तो कुरान पे जाते हैं, कभी कहीं आते हैं। अपने पैसों से क्यों हवाला, तुम खरीद नहीं सकते हवाला? क्यों आए हो फिर मुनाजिर बन के? अपना काम करो, पहले पैसे जमा करो, किताबें जमा करो, पैसे जमा करो, किताबें जमा करो, जाओ अपना काम करो, जाओ। गोबर खाते हो, गोबर खाओ, गोबर भक्त। तुम्हें इलियास कंधालवी की नानी के पोतले चाहिए, वो खाओ, उन्हें तबर्रुक बना कर रखो, तुम्हारे बस की बात नहीं है। मैं तो किताबें जो पढ़ूंगा तुम्हें हवाला भेजूंगा, तुम्हारे घर की सारी किताबें मेरे पास है, मैं हवाला भेजूंगा तुम्हारे पास, सब हवाले भेजूंगा। कुरान से या कौल मुजतहिद इमाम अबू हनीफा ने फरमाया। अरे देख रहे हो भाई नदीम भाई, अब मैं कुरान पढ़ रहा हूँ तो ये झूठ बोल रहे हैं अदालत में, मैं कह रहा हूँ वो हवाला दो मुझे, तो कह रहे हैं मैं तुम्हारे बाप का नौकर हूँ क्या? यार फोन काटो नदीम भाई, मेरे पास इतना दिमाग नहीं है, 12 बजने वाले, छोड़ो। ऐसे जाहिल आदमी से बात नहीं करता हूँ मैं, जाहिल आदमी है, तुम जाहिल आदमी हो, ऐसे जाहिल से क्यों मगजमारी करूँ मैं? क्यों मगजमारी करूँ ऐसे जाहिल आदमी से? अरे ऐसे जाहिल आदमी से मगजमारी क्यों करूँ मैं, जब मुझे दिख रहा जाहिल आदमी सामने मेरे, उसका मालूम भी नहीं क्या सब जाहिल आदमी है। से ये कहो, ताहिर पादरी से ये कहो
माज़ अल्लाह, बदतमीजी नहीं है, माज़ अल्लाह, इज्जत से बात कर रहे हैं, देखो बदतमीजी नहीं, इज्जत से बात। देखिए नदीम भाई, आप हाँ। इनसे ये कहो कि भाई इमाम अबू हनीफा को मानते हो तो इमाम अबू हनीफा से साबित करो ना, हमारे क्या? अकाबिर से क्यों साबित कर रहे हो? तो तुम अभी आप इमाम अबू हनीफा साबित करो कि इमाम अबू हनीफा ने मना किया कि इल्म गैब नहीं होता, अल्लाह ताला ने इल्म गैब अता नहीं किया नबी को। बताओ ना कहाँ लिखा हुआ है? तुम साबित करो ना, फिर तुम भी तो साबित करो, तुम नहीं मानते हो इमाम गैब। कहीं नहीं तो साबित क्यों? अब देखो नदीम भाई, देखो कभी तो कहते हैं कुरान को, कभी कहते हैं हदीस को, कभी आते हैं इमाम आजम अबू हनीफा पे, कभी आते हैं अपने अकाबिरों पे। वो वहां तक धोऊंगा जहां तक दिन निकलेगा, जहां तक दिन निकलेगा वहां तक धोऊंगा, जहां तक दिन निकलेगा, समझे ना? ये दलील दो ना, इमाम अबू हनीफा ने लिखा है कहीं? लिखा देखो दिखाओ। राम नदीम भाई, नदीम भाई, नदीम भाई, ये मेरे हाथ में, मेरे हाथ में सही बुखारी शरीफ जी। अरे इमाम अबू हनीफा हदीस नंबर इसकी 111, इसमें कहते हैं हजरत अबू मूसा ने रसूल खुदा से रिवायत की कि आखिरी जमाने में एक मर्द के पीछे 40 औरतें होंगी कि उसकी पनाह लें, ऐसा मर्दों की किल्लत और औरतों की कसरत के सबब होगा। कौन फरमा रहा है ये? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ये काय की बात है? ये गैब की बात नहीं है। अभी हदीस को भी कहना है कि हदीस नहीं, हदीस नहीं, ये दूसरी हदीस है मेरे पास सही बुखारी की। हजरत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक दिन हमारे दरमियान खड़े हुए तो आपने मखलूक की पैदाइश का इब्तिदा से जिक्र फरमाना शुरू किया, हत्ता कि जन्नत भी अपने मकाम पर पहुंच गया और जहन्नम भी अपने पर। बस उसे याद रखा जिसने याद रखा, और जो भूल गया उसे भूल गया। ये क्या क्या है रे? सर जाहिल बना रहा है तुम्हें। कौन? इससे कह रहा हूँ कि इमाम अबू हनीफा को अगर ये मानता है असली है तो ये इमाम अबू हनीफा। अरे तो बदतमीज, हराम के पिल्ले, सुअर की औलाद, तू मुझे तो साबित कर, मुझे इमाम अबू हनीफा से बदकलाम। तू बदतमीजी कर रहा, तू अभी तक करने लगा मेरे साले सुअर के पिल्ले, महल्ले वालों की मेहनत के नतीजे तू बदकलामी करने लगा। मैं सीधे से नहीं सुन रहा हूँ, तू बदकलामी करी जा रहा मुझे। तू साबित कर। अब कुरान पढ़ रहा हूँ उस पर तो एतराज करा, तो एतराज का कोई जवाब नहीं दे रहा तू मुझे। हदीस पढ़ रहा हूँ तो हदीस नहीं पढ़ने दे रहा, हदीस को कह रहा कि तू मुझे झूठा बता रहा है, ये सब हदीस से भेज दूंगा मैं इनके पास। झूठे साले खबीस। अबे तेरे अकाबिरों से साबित कर रहा हूँ तब तू नहीं सुनना, तो कह रहा है तेरे बाप का नौकर हूं क्या मैं? मरदूस शैतान, तो आगे बात करने के लिए तेरे पास किताब है? तेरे पास कोई तेरे अकाबिर की? अब तेरे अकाबिर किताब है तेरे पास कोई? किताब से दिखाओ। तू दिखा कहाँ? इमाम आजम अबू हनीफा ने इनकार किया कि नबी को इल्म गैब नहीं है, दिखा कहाँ इनकार किया? दिखा तो बताओ ना कहाँ है। तू बताना कहाँ इनकार किया है, मैं तो तुझे कुरान हदीस से बताऊंगा। इमाम आजम अबू हनीफा मुकद्दम है या कुरान हदीस मुकद्दम है? अकबर लिख अब लो साहब कहाँ गए नदीम भाई? नदीम भाई इसकी झूठ की झूठे की मैं झूठ भी दिखाऊं तुम्हें? लो देखो फिका हनफी का भी दिखाऊं मैं तुम्हें। फिका हनफी ने जो हुक्म लगाया किस पर लगाया? किस इल्म गैब पर। देखो ये बोलने देगा मुझे, बड़बड़ करने लगेगा ये, कौन बड़बड़ करेगा ये? देखो फिका हनफी का दिखाऊं मैं तुम्हें। इमाम अबू हनीफा ने कहीं लिखा हो कि मैं दिखाऊं? अब देखो फिका हनफी किताबों से। देखो ये मेरे हाथ में किताब है फतहुल बारी सही बुखारी, ये इनके लिखने वाले हैं अनवर शाह कश्मीरी, इन्हीं के मौलवी हैं ये। अब देखो बोलने लगा ये, इसमें लिख रहे हैं इसीलिए, अरे बोलने क्यों नहीं देता? बोलने दे। इसीलिए फुकहा ने उसकी तकफीर की है जो अल्लाह ताला के सिवा किसी और के लिए इल्म गैब कुल्ली व जाती का अकीदा करे, उसके लिए रद्दुल मुख्तार वगैरह देखी जाए। अभी इनके पास हवाले भेज दूंगा मैं, सब हवाले भेजूंगा तुम्हारे पास भी नदीम भाई। लो देखो दूसरा हवाला मेरे पास ये है, दूसरे हवाले में ये फिक़ह हनफी की इल्म गैब जाती कुल्ली में हजरात फुक़हा किराम रहमहुल्लाह ताला का अकीदा और मजहब ये है कि सिवाय अल्लाह ताला के इसको कोई नहीं जानता। कौन सा कुल्ली, कौन सा इल्म गैब जाती? ये फुक़हा हनफी की किताबों से बता रहा हूँ मैं तुम्हें। ये है बरेली फितने का नया रूप, इनके हर के हवाले हैं सभी। ये पागल कर देगा, खुद पागल है, पागल बना देगा क्या? इससे कहो कि इमाम अबू हनीफा ने कहीं लिखा हो कि अल्लाह के नबी को अब कहाँ भाग रहा? अभी हनाफ की किताबों जा रहा था मैं, देखो ये बता रहा हूँ। हनाफ की किताब तो तुम्हारे फिक़ह हनफी की किताबों में और दूसरे अकाबिर उलमा उम्मत की तहरीरों में है, उस पर कुफ्र का हुक्म लगाया है। जो इल्म गैब कुल्ली या जाती माने उस पर हुक्म लगाया है कुफ्र का। अब सुन लो, सुनो तो नदीम भाई सुन रहे हो? चौथी किताब मेरे पास है ये, चौथी तक़वियतुल ईमान तज़कीरुल अख़वान, ये भी इनकी किताब है। इसमें लिख रहे हैं ये इल्म गैब बिल ज़ाते खुदाबंदी ताला ही के वास्ते है और उसके इल्म के बराबर किसको इल्म नहीं हो सकता। जैसा वो अपनी जात में यकता है अपनी सिफात इल्म में भी यकता है। अगर कोई उस तरह के इल्म में उसका किसी को शरीक बतावे वो बेशक मुशरिक है। और यही मुराद फिक़ह हनफिया की है जिस पर फुक़हा किराम ने फतवा दिया है। कौन से पे दिया है? कौन सी किताब है?
تقویت الایمان، تذکیر الاخوان ہے کیا ہے؟ امام اعظم ابو حنیفہ کا نہیں، تیرے اکابر بیان کر رہے ہیں یہ امام ابو فقہ حنفی کا قول بیان کر رہے ہیں یہ کہ فقہ حنفی نے فتویٰ جو لگایا ہے کس پر لگایا ہے؟ کون سی علم غیب پر لگایا ہے؟ ذاتی پر، ذاتی پر، عطائی پر نہیں لگایا ہے. تجھے جھوٹ بول رہا ہے نا ابھی کہ فقہ حنفی نے کفر کا فتویٰ لگایا. مجھے ایک دکھا دے تو ایسا. میں نے 4 حوالے بھیج رہا ہوں تمہارے پاس ابھی. ندیم بھائی، ندیم بھائی، ندیم بھائی، میں تمہارے پاس 4 حوالے بھیج رہا ہوں. دیکھو یہ کہہ رہا نا جھوٹ بول رہا ہے، یہ لو 4 بھیج رہا ہوں. 4 اس کے گھر کے ہیں، یہ اس کے اکابروں نے نکالے ہیں کہ فقہ حنفی نے کس پر حکم لگایا کفر کا. جو میں بھیج رہا ہوں تمہارے پاس، دیکھ لو تم. دیکھو کتنا بڑا جھوٹا ہے یہ کذاب. جو 4 بھیج دی میں تمہارے پاس، دیکھ لو. دیکھو ارے بے وقوف جاہل آدمی فقہ حنفی کی کتابوں سے بیان کر رہے ہیں کہ فقہ حنفی نے جو حکم لگایا ہے علم غیب پر وہ ذاتی پر لگایا ہے. جو ذاتی مانا کسی کو، عطائی پر نہیں لگایا ہے. تو ایک دکھا دے کہ عطائی پر فقہ حنفی نے کوئی حکم لگایا ہے. چل دکھا دکھا بھی، دکھا جاہل، دکھا دکھا. اب دیکھو کہاں بھاگنے لگا یہ. دیکھو 4 پہنچ گئے تمہارے پاس. دیکھو بھائی ندیم بھائی دیکھ لو، ندیم بھائی دیکھو، ندیم بھائی دیکھو، دیکھو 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 4 دیکھو. یہ یعنی جو حکم لگایا ہے وہ ذاتی پر لگایا ہے، فقہ حنفی نے کسی عطائی پر نہیں لگایا ہے حکم. یہ جو بیوقوف بناتے ہیں نا عوام کو. ہم اس کو بھیجے دے رہے ہیں، ہم بھیجے نہیں تو مت بھیجو ابھی. تم پڑھ کے سناؤ پہلے اسے، جیسے میں نے پڑھا ویسے ہی ہے کہ نہیں. پڑھ کے سناؤ، مت بھیجنا اسے. یہ دجال کو مت بھیجنا ابھی. پڑھ کے سناؤ پہلے اسے تم. اس کے گھر کی کتابیں ہیں سب. یہ اس کے گھر کے عالموں نے فقہ حنفی کی باتیں بیان کی اس میں. جھوٹ بول رہا ہے. لو یہ کس کی کتاب ہے؟ بریلوی فتنے کا نیا روپ. ابھی کس کی کتاب ہے یہ؟ ابھی یہ نہیں ہے. ابھی سنیے، مولانا محمد عارف سنبھلی استاد ندوۃ العلماء کس کی کتاب ہے؟ یہ بریلوی فتنے کا نیا روپ کس کی کتاب ہے؟ یہ کس کی کتاب ہے؟ یہ لگا اس پہ حکم کے کافی رہی ہے. لگا دے حکم. ابے بے حیا بے شرم، لگا اس پہ حکم، لگا اس پہ حکم. ارے ارے بے وقوف، ابے کو جاہل ہے تو کون گوبر کھاوے گا؟ ابے حنفیہ کے مسائل تو بیان کر رہے ہیں اس میں کہ فقہ حنفی کی کتابوں میں جو علم غیب پر حکم لگایا ہے وہ کون سی علم غیب پر لگایا ہے؟ ذاتی پر، عطائی پر نہیں لگایا. تو عطائی پہ ایک دکھا دے مجھے. چل تو ایک ہی دکھا دے مجھے. تو مجھے عطائی پر ندیم بھائی سے ایک لے لو بس. ایک مجھے حوالہ دے دے کوئی ایسا کہ فقہ حنفی کی کسی کتاب میں اس کے بعد کی نہیں، اس کے بعد عطائی پر ایک حکم لگایا ہو. دیکھو میں تمہیں 4 حوالے بھیج دیے، پڑھ لو 4 حکم. ندیم بھائی 4 پڑھو پڑھو تو 4 حوالے جو میں نے پڑھا وہی ہے کہ نہیں ہے اس میں؟ یہ سنے گا نہیں، یہ سنے گا نہیں. پڑھ کے سناؤ اسے، پڑھ کے سناؤ اسے، سناؤ پڑھ کے. سنے گا نہیں، کوئی بات نہیں. ہاں ندیم بھائی، امام ابو حنیفہ ان سے پوچھ لکھا ہے، انہوں نے ان کا مسئلہ ہے. ارے بھیا تو تمہارے اکابر تو امام ابو حنیفہ کا مسئلہ بتا رہے ہیں، تو تم اپنے اکابر کی نہیں مانو گے؟ اپنے اکابر کی نہیں مانو گے؟ اپنے اکابر کو نہیں مانو گے؟ تم ہمارے کیوں پیش کر رہے ہو؟ لے ارے دیکھو اس کی ارے ان کا حنفیہ کی تو باتیں بیان کر رہے ہیں مردود شیطان جاہل. یہ اکابر تو بات بتا رہے ہیں تمہارے. ارے علماء حنفی، اب سنو یہ نہیں مانو گے ندیم بھائی، سنو ندیم بھائی. یہ جو ہے نا مولانا احمد رضا خان بریلوی حقیقت کے آئینے میں، یہ کتاب ان کی. یہ دیکھو لکھنے والے ان کے از محمد جاوید عثمان میمن اور شفیق الامت حضرت مولانا شاہ محمد فاروق صاحب. اس میں کیا لکھ رہے ہیں یہ؟ اور عثمانی کتب خانہ. ابے جاہل سن تو لے، اس میں لکھ رہے ہیں یہ اسی لیے حضرات فقہ احناف رحم اللہ تعالیٰ نے علم غیب کلی و ذاتی کا عقیدہ رکھنے والوں لوگوں کی تکفیر کی ہے. کسی کی ہے؟ جو کلی اور ذاتی علم غیب مانے اس کی تکفیر کی ہے. یہ مردود شیطان جھوٹ بول رہا ہے. تو مجھے ایک حوالہ ایسا دکھلا دے جس میں کیا فقہ حنفی نے عطائی علم غیب پر حکم لگایا ہو کفر کا. دکھا دے ایک. چل ابھی شکست کا اعلان کروں گا اپنی میں. دکھا ایک حوالہ دکھا دے. ہاں بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایسے پڑھنے سے کام نہیں چلے گا. حوالہ بھیج. تو جھوٹ بول رہا ہے نا ابھی تک. تو جھوٹ بولا ہے جتنا بھی تو بولا ہے، جھوٹ بولا ابھی تک. ابھی تک تو جھوٹ بولا ہے. دیکھ لو ندیم بھائی، ندیم بھائی دیکھ رہے ہو. مانگ رہے ہو بھیجو گے نہیں یار؟ ہاں مانگ رہے ہو بھیجو گے نہیں؟ مانگ رہے ہو بھیجو گے نہیں یار؟ ہاں بھیجے گا نہیں، مانگ رہا ہے. مانگ رہے ہو بھیجو گے نہیں یار؟ یہ مانگے گا کیسے؟ مانگو گے بھیجو گے نہیں؟ میں نے مانگا، کبھی نہیں مانگا ان سے. ارے ابھی فقہ حنفی کو کون مانگ رہا ہے؟ آپ ہی تو مانگ رہے ہو. مانگا نہیں، میں نے کہا کہ صرف صفحہ نمبر بتاؤ، کتاب کا نام بتاؤ اور جلد نمبر بتاؤ. میں نے مانگا تو نہیں ہے، صرف بتاؤ مجھے. میں نے تو نہیں کہا کہ مجھے بھیجو. فقیر یہ خود ہے تو یہ مانگ رہا ہے. تو مان کو پھر نا کافر مانیے. مانی نا کافر کہ ہاں کافر نہیں ہے، علم غیب ماننا ہے. مانتا کرو پھر کافر پیش کرے. ارے پھر مانگنے کافر. ارے دیکھو تو کتنا بڑا جاہل آدمی ہے. 4 حوالے فقہ حنفی کے میں نے اس کے اکابروں کے بھیج دیے. تو اس کے اکابر اس بات کو کہہ رہے ہیں کہ فقہ حنفی نے جو علم غیب پر حکم لگایا ہے وہ کلی اور ذاتی پر لگایا ہے، عطائی پر نہیں ہے. یہ کتنا بڑا جاہل آدمی ہے. اگر ایسا لکھا ہے تو پڑھ کے سناؤ، پڑھ کے سناؤ ندیم بھائی، پڑھ کے سناؤ اسے. پہلا شروع سے حوالہ پڑھ کے سناؤ. اگر کہیں ایسا لکھا ہے تو وہ بتاؤ. ہاں پڑھو ندیم بھائی، پڑھو ندیم بھائی، پڑھو پڑھ کے سناؤ اسے. جو آلے ڈوب ہوئے ہیں، آلے ڈوب ہوئے، پڑھ کے سناؤ اسے. پڑھ کے سناؤ.
फिक्र आपका फतवा इल्मे गैब जाती पर है। अनवार शाह कश्मीरी मुहद्दिस देवबंद। अब सुनेगा नहीं अभी, अब सुनेगा सुनेगा नहीं, इसका काम हो गया। हाँ चलो काटो इसका फोन, काटो फोन काट दो इसका काम हो गया। हाँ फोन काट दो इसका, छोड़ो काम हो गया इसका। हाँ छोड़ो, सो जाओ। देखिए सामने नजर आती है देवबंदी, जबकि कभी तो कुरान पे जाता है, कभी हदीस पे जाता है, कभी कहीं जाता है, कभी कहीं जाता है, कहीं सुनने को तैयार नहीं है। मैं कह रहा हूँ मुझे हवाला दे, कोई तो हवाला देने तैयार नहीं है, और फिर बदकलामी करने लगा ये। जब मैं इससे हवाला मांग रहा हूँ तो बदकलामी कर रहा है। इतना बड़ा देवबंदी है ये। हम जानते हैं कि किसी देवबंदी औरत ने कोई ऐसा देवबंदी बच्चा पैदा नहीं किया कि बरेली के शेर से, रजा के शेर से महज़ब तरीके से बात कर ले। अबे तेरे घर के तेरे हवाले दे रहा हूँ मैं, वो फिका हनफी के तेरे अकाबिर बयान कर रहे हैं, उसे भी तो नहीं मान रहा है, उसे भी ठुकरा रहा है। तो इन पर कह के काफी नहीं है, ये कह रहे हैं कुल्ली और जाति पर हुक्म लगाया फिका हनफी ने जो लगाया, तू मानता क्यों नहीं फिर है? अबे तेरे अकाबिरों ने जो फिका हनफी के हवाले बयान किए हैं, ये कि फिका हनफी ने जो हुक्म लगाया है वो जाति और कुल्ली गैब पर लगाया है, अताई पर नहीं लगाया है। तो इन्हें मानता क्यों नहीं? और अताई तेरे अकाबिर मानने हैं तो इन पर हुक्म लगा सब पर। इमाम अबू हनीफा को मानता है। अरे अब इमाम अबू हनीफा पहुंच गया, इन्हें अपने अकाबिर को नहीं मानता तू, थानवी को नहीं मानता तू, थानवी को नहीं मानता, थानवी को नहीं मानता। तेरे थानवी ने जो लिखा है किताबों, मतलब कुरान हदीस के खिलाफ लिखा है, तेरा थानवी आलिम नहीं था, जाहिल था ये। तेरा थानवी जाहिल था, तेरा महमूद हसन जाहिल था, कितना बड़ा उल्टी दिमाग। तेरा इरशादुल मुफ्तीन जाहिल था, उल्टी खोपड़ी का है। तेरा उबैदुल्लाह सिंधी जाहिल था। ये बता, तेरा सलीमुल्लाह खान जाहिल है, सब जाहिल है तेरे अकाबिर ये। अब सब जाहिल है ये। अब ये तेरे अकाबिर सब जाहिल हैं, ये बता। कहीं लिखा है? अबे ये तेरे अकाबिर जाहिल हैं सब, ये बता दे मुझे, इसका जवाब दे दे बस। अब देख रहा हूँ नदीम भाई, अबे ये तो इन्हें जाहिल मान तू, तो फिर मैं आगे बढ़ूं, या इन्हें काफिर मान। अबे या तो इन्हें जाहिल मान या काफिर मान। जैसा कह रहा वैसा तू दिखा। अबे इनकार तू कर रहा है तो इकरार मैं तुझे दिखा रहा हूँ, तेरे घर से दिखा रहा हूँ, इकरार इल्म गैब का इकरार मैं तुझे तेरे घर से दिखा रहा हूँ। अब इनकार तू दिखा मुझे कि इनकार कहाँ इमाम आजम अबू हनीफा ने किया या खुद फिका हनफी ने अताई इल्म गैब पर कहाँ हुक्म लगाया है, वो दिखा दे मुझे एक तू हवाला। नदीम भाई। हाँ सुन रहा, बोलिए। मैं कह रहा हूँ कि जैसे जिनको ये मानते नहीं उनकी बात क्यों पेश करते हैं? किसके? अबे हम नहीं मानते, तू तो मानता है नहीं, तेरे लिए हुज्जत नहीं है ये, तेरे लिए हुज्जत नहीं है ये। अरे तेरे लिए हुज्जत नहीं, मैं तो इन्हें काफिर मानता हूँ, मैं तो इन्हें काफिर मानता हूँ। तेरे लिए हुज्जत है कि नहीं है ये बता। मैं तो जो इन्होंने फिका हनफी की बातें बयान की उन्हें मानता हूँ, मैं फिका हनफी की जो उन्होंने बातें बयान की है, जो सच अल्लाह ताला ने इनकी जुबान से निकलवा दिया, उसे मानता हूँ मैं। इन्हें नहीं मानता मैं, इन्हें तो काफिर मानता हूँ। जो इन चार अकाबिरों को तेरे दिफा करता है, चारों का काफिरों का, उनका जो दिफा करने के लिए आता है मैं तो काफिर मानता हूँ। तू मुझे ये बता दी जो फिका हनफी की इन्होंने बातें बयान की है, फिका हनफी किताबों के हवाले देकर बयान कर रहे हैं, मैं उसे सच मानता हूँ। तो तेरे घर से इसलिए दे रहा हूँ ताकि तेरी दुबुर पर तेरे घर से लात मारूं मैं। तेरे घर वाले ये मानना है कि फिका हनफी ने जो इल्म गैब पर हुक्म लगाया है वो जाती पर। हाँ भाई मानेगा नहीं, खुदा जब दिल लेता है तो